साबिक आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की हम बात कर रहे हैं। जैसे उन्होंने चार्ज लिया है तो हम उनको एयरपोर्ट्स पे भी देख रहे हैं। मोहसिन नकवी साहब हैं, वो खुद एयरपोर्ट पे निकले हुए हैं। आप लोगों का मोराल कितना हाई हो जाता है कि हमारे जो सीनियर्स हैं या हमारे जो कमांड है वो खुद फील्ड में निकली हुई है। जी ऑब्वियसली जब कमांडर फील्ड में होता है तो फिर उसके मातहत जितने भी ऑफिसर्स होते हैं वो भी फील्ड में होते हैं और वो ज़्यादा एक्टिव होते हैं, हर वक्त अलर्ट होते हैं और ज़्यादा मेहनत करते हैं। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि कमांडर का फील्ड में होना ना सिर्फ ज़रूरी है बल्कि फ़ोर्स के मोराल के लिए, फ़ोर्स के डिसिप्लिन के लिए, कारकर्दगी के लिए भी बहुत अच्छा है। स्लोगन है हमारा FIA का, सदाकत और दयानत। गुज़िश्ता दिनों हमने ये देखा है कि अकाउंटेबिलिटी जो है काफ़ी सख्त हो गई है। कुछ इख्तियारात से तजावुज़ कर रहे थे लोग, सारे जोन का एक मामला आपके सुपुर्द किया गया है। तो इसमें पर्सनल कैपेसिटी में आप क्या कुछ करने जा रहे हैं? मैं बुनियादी तौर पे आई बिलीव इन मोटिवेशन। हमारे जो कमांडर हैं डॉक्टर उस्मान साहब, वो भी इसी थ्योरी पे बुनियादी तौर पे बिलीव करते हैं, मोटिवेट करते हैं। उन्होंने आके सबसे पहले हमें मोटिवेट किया, हमारी वेलफेयर का ख्याल किया, हमारे शुहदा और उनकी फैमिलीज़ का ख्याल किया। FIA कितने लोगों को सजाएं दिलवा चुका है अब तक, कोई फिगर्स? जी इन 4 महीनों में 47 लोगों को FIA ने सजाएं दिलवाई हैं बाकायदा अदालतों से। ममनुआ अद्वियात और जाली अद्वियात मैन्युफैक्चरिंग जो है बड़े पैमाने पर हो भी रही है। FIA ने बहुत सारे रेड्स भी किए हैं। तो मजीद इस पे किस तरह से मजीद इस पे जी टास्क दिया गया है। अभी मुझे कुछ ही दिन हुए हैं यहाँ आए और पहले इनिशियली जो मैंने टास्क दिए हैं उनमें POs की गिरफ्तारियाँ हैं, ख़ासतौर पे ह्यूमन स्मगलर्स की गिरफ्तारियाँ हैं, इलेक्ट्रिक कंपनी के एम्प्लॉयज़ हैं उनके खिलाफ एक्शन लेना है। और इसी तरह जाली अद्वियात के हवाले से भी इनको टास्क दिया गया है तमाम सर्कल्स को। ना सिर्फ ये कि ये उन मेडिकल स्टोर्स को चेक करें जहाँ ये रिटेल का काम हो रहा है, बल्कि उस सोर्स तक पहुँचे, उन फैक्ट्रीज तक, उन मैन्युफैक्चरर्स तक जो जाली अद्वियात बनाकर इस मार्केट में फ़रोख्त कर रहे हैं और इंसानों की जानों के साथ खेल रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, NPTV के साथ मैं हूं मोहम्मद अमनान। नाज़रीन, FIA की अगर बात की जाए तो FIA जो काम कर रहा है वो आजकल काफ़ी ज़ुबान ज़द-ए-आम भी है और बहुत सारे जो मसाइल हैं वो हल होते हुए भी नज़र आ रहे हैं, लेकिन कुछ फ्लॉज हैं और कुछ चीज़ें जो हैं अभी करने की हैं। इस सारी सूरत हाल पर गुफ्तगू करने के लिए आज मेरे साथ मौजूद होंगे जोनल डायरेक्टर फैसलाबाद साकिब सुल्तान अल महमूद। इससे पहले काउंटर टेररिज्म विंग में जो है अपनी खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं इस्लामाबाद में। आजकल फैसलाबाद में अपनी खिदमात इन्होंने सर अंजाम देना शुरू की है। फैसलाबाद से लेकर मियाँ वाली तक FIA का जितना भी जोन है उसको हेड कर रहे हैं। गुफ्तगू करते हैं और जानते हैं साकिब सुल्तान साहब से कि क्या इनिशिएटिव्स मज़ीद ले रहे हैं और किस तरह से शहरियों को रिलीफ पहुंचा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, सबसे पहले तो आपको फैसलाबाद में वेलकम करते हैं। थैंक यू। और पहला मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि यूनिफॉर्म जो है बड़ा खूबसूरत आपने पहना हुआ है। इससे पहले हमने FIA के ऑफिसर्स को यूनिफॉर्म में नहीं देखा, तो हमारे लिए नई चीज़ है। जैसे ही DG साहब जो डॉक्टर उस्मान अनवर हैं उन्होंने चार्ज लिया, खुद भी वो यूनिफॉर्म में आए और आपको भी यूनिफॉर्म पे ले आए, तो कितना बेहतर फील हो रहा है? जी बहुत अच्छा लग रहा है। एक्चुअली यूनिफॉर्म तो FIA का हमेशा से है, जैसे कि आप जानते हैं। इट्स लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी, इन्वेस्टिगेशन एजेंसी भी हैं, इसके अलावा इमिग्रेशन में भी हमारा रोल है। तो यूनिफॉर्म वाज ऑलवेज देयर, लेकिन पहले सीनियर ऑफिसर्स के लिए इसकी कंपल्शन नहीं थी। लेकिन हमारे नए DG साहब डॉक्टर उस्मान अनवर साहब पहले दिन ऑफिस आए तो वर्दी में आए। सो ऑब्वियसली द मैसेज वाज वेरी क्लियर कि अब तमाम लोग जो हैं वर्दी पहनेंगे और अच्छा भी लगा बिकॉज मुझे तकरीबन FIA में ओवरऑल 4 साल हो गए हैं, तो आई वाज आल्सो मिसिंग माय यूनिफॉर्म। आई बेसिकली बिलोंग टू पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान और हमने 20 साल से ज़्यादा वर्दी पहनी है फील्ड में। तो जब से मैं FIA में आया था तो थोड़ा सा यूनिफॉर्म को मिस भी कर रहा था और आई एम श्योर मेरे साथ के और भी जो लोग हैं वो यूनिफॉर्म को मिस करते होंगे। तो वर्दी पहन के बड़ा अच्छा लगा पहले नंबर पे। और दूसरे मेरा ख्याल है कि बड़ा इम्पॉर्टेंट है, वर्दी एक मैसेज है, एक सिंबल है और आपको एक डिसिप्लिन के अंदर लेके आती है। उसमें आपकी चॉइस नहीं है कि आप अपनी मर्ज़ी के कलर्स पहने, अपनी मर्ज़ी के, आपको जो स्टेट ने जिस यूनिफॉर्म जो आपको दिया आपने वही पहनी है, आपने उन्हीं क़वानीन के तहत काम करना है, आपने उसी डेकोरम को कैरी करना है। तो देयरफॉर वर्दी पहनने से मैं समझता हूँ कि ना सिर्फ ये कि डिसिप्लिन आता है
बल्कि एहसास ज़िम्मेदारी भी बढ़ जाता है। साबिक आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की हम बात कर रहे हैं, जैसे उन्होंने चार्ज लिया है तो हम उनको एयरपोर्ट्स पे भी देख रहे हैं। मोहसिन नकवी साहब हैं, वो खुद एयरपोर्ट पे निकले हुए हैं। इमिग्रेशन के मामला जो हैं फौरी से हल हो रहे हैं। लाइक गुज़िश्ता दिन हम ये देख रहे थे कि सोशल मीडिया पर लोग FIA से गिला करते नज़र आ रहे हैं कि हमें डिपोर्ट कर दिया जाता है या हमें इमिग्रेशन क्लियर नहीं होती। तो मोहसिन नकवी साहब खुद फील्ड में हैं, DG FIA डॉक्टर उस्मान अनवर खुद फील्ड में हैं। तो आप लोगों का मोराल कितना हाई हो जाता है कि हमारे जो सीनियर्स हैं या हमारे जो कमांड है वो खुद फील्ड में निकली हुई है? जी, ऑब्वियसली जब कमांडर फील्ड में होता है तो फिर उसके मातहत जितने भी ऑफिसर्स होते हैं वो भी फील्ड में होते हैं और वो ज़्यादा एक्टिव होते हैं, हर वक्त अलर्ट होते हैं और ज़्यादा मेहनत करते हैं। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि कमांडर का फील्ड में होना ना सिर्फ ज़रूरी है बल्कि फ़ोर्स के मोराल के लिए, फ़ोर्स के डिसिप्लिन के लिए, कारकर्दगी के लिए भी बहुत अच्छा है। स्लोगन है हमारा FIA का, सदाकत और दयानत। गुज़िश्ता दिनों हमने ये देखा कि अकाउंटेबिलिटी जो है काफ़ी सख्त हो गई है। कुछ इख्तियारात से तजावुज़ कर रहे थे लोग, कुछ लोअर ऑफिसर्स जो हैं उनको सज़ाएँ भी हुई हैं। तो एज ए डायरेक्टर फैसलाबाद जोन या इस जोनल का जो सारे जोन का एक मामला आपके सपुर्द किया गया है, तो इसमें पर्सनल कैपेसिटी में आप क्या कुछ करने जा रहे हैं? जी देखिए, पर्सनल कैपेसिटी में मैं बुनियादी तौर पे 2 थेरीज़ हैं मैनेजमेंट की, एक थेरी X और एक थेरी Y कहलाती है। थेरी X ये कहती है कि इंसान जो है वो खौफ के तहत काम करता है, डर के तहत, और थेरी Y जो है वो ये कहती है कि नहीं, वो मोटिवेशन के तहत काम करता है। ज़बरदस्त। मैं बुनियादी तौर पे आई बिलीव इन मोटिवेशन। हमारे जो कमांडर हैं डॉक्टर उस्मान साहब, वो भी इसी थेरी पे बुनियादी तौर पे बिलीव करते हैं, मोटिवेट करते हैं। उन्होंने आके सबसे पहले हमें मोटिवेट किया, हमारी वेलफेयर का ख्याल किया, हमारे शोहदा और उनकी फैमिलीज़ का ख्याल किया और तमाम लोगों से मिल के उनके मसाइल सुने, उनको हल करने की कोशिश की और अच्छा काम करने के लिए हमें राग़िब किया, मोटिवेट किया। तो मोटिवेशन पहला प्रिंसिपल है। लेकिन अगर कुछ लोग मोटिवेशन के बावजूद काम नहीं करते या अपनी ज़िम्मेदारियों को सही तरीके से नहीं सर अंजाम देते, तो फिर सज़ा का कॉन्सेप्ट और जायज़ सज़ा का कॉन्सेप्ट मौजूद है और वो यकीनन वो दी गई हैं और दी जाएंगी आइंदा भी। पहली कोशिश मेरी यही होगी कि थ्रू मोटिवेशन हम अपने ऑफिसर्स को और स्टाफ को उनकी कारकर्दगी बेहतर बनाने की कोशिश करें। लेकिन अगर इसके बावजूद भी कुछ लोग काम चोरी से काम लेते हैं, अपनी ज़िम्मेदारियां पूरी नहीं करते, तो उनके लिए सज़ा का रास्ता जो है और वो हमेशा मौजूद है और उस पर बिल्कुल स्पेयर नहीं किया जाएगा। ख़ास तौर पे करप्शन को और बददियानती को, एब्यूज़ ऑफ पावर को, ये ऐसी चीज़ें हैं जिस पे ज़ीरो टॉलरेंस है। साकिब साहब, यही सवाल मेरा नेक्स्ट था कि इमिग्रेशन जो हमारी काउंटर्स हैं एयरपोर्ट्स पे, पिछले दिनों कुछ ऐसे वाक़यात हुए या पिछले साल में कुछ ऑफिसर्स जो है मुलविस पाए गए, तो अभी उनको सज़ाएं भी हुई हैं जी। तो मज़ीद जो है एज ए डायरेक्टर क्या इंस्ट्रक्ट किया है आपने आते ही कि मुझे इन चीज़ों से बिल्कुल एलर्जी है या मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा? जी डेफिनेटली, ख़ास तौर पे इमिग्रेशन काउंटर्स पे ऊपर अगर कहीं कोई मिली भगत से कोई शख्स इलीगल तरीके से पाकिस्तान से बाहर जाने की कोशिश कर रहा है या जाली कागजात की बेसिस पर या किसी भी मिली भगत की बुनियाद पर वो यहाँ से निकलने की कोशिश कर रहा है, इसको बिल्कुल हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। और ये मैसेज क्लियर कट दे दिया गया है सबको कि अगर इस किस्म का एक भी केस रिपोर्ट हुआ तो उस पर बड़ी सख्त कार्रवाई की जाएगी। डॉक्टर साहब ये बताइएगा, एक इशू जो है फेस करना पड़ रहा है एज ए पाकिस्तानी, हमें सोशल मीडिया पर भी या ओवरऑल जो है पाकिस्तान की बदनामी का बायस बन रहा है कि कुछ लोग उम्रा की आड़ में मक्का मदीना जाते हैं और वहाँ पर भीख मांगना शुरू कर देते हैं। तो हम पाकिस्तान में जब उनको इमिग्रेशन क्लियर हो रही होती है तो यहाँ पे हम उनको क्यों काउंटर नहीं कर पा रहे, या आप क्या समझते हैं कि इसको हम कैसे काउंटर कर सकते हैं, क्योंकि एक बहुत बड़ा इशू है, पाकिस्तान का नाम बदनाम होता है। जी बिल्कुल, अनफॉर्चुनेटली ऐसे वाक़यात हुए हैं और उस पर बड़ा सख्त एक्शन लिया गया है क्योंकि ऐसे कई लोगों को वहाँ से डिपोर्ट भी किया गया। तो ऑब्वियसली जो लोग तो इस मामले में डिपोर्ट होके आए हैं उनके पासपोर्ट्स जो हैं उनको PCL पे डाल दिया गया है। इसके अलावा जो ऑर्गेनाइज्ड गैंग्स जो बेगरी अरेंज करते हैं इस तरह की के लोगों को भिजवाते हैं, उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई की जा रही है। इसके अलावा हमारा एक रिस्क एनालिसिस यूनिट है FIA के अंदर जो मुख्तलिफ पैटर्न्स को आइडेंटिफाई करता है कि किस तरह के लोग और किस प्रोफाइल के लोग जो हैं
وہ اس ایکٹیویٹی میں انوالو ہو سکتے ہیں. سو دیئر فور ان کی ایڈوائزریز، ان کی رپورٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہمارے کاؤنٹر آفیشلز ہیں خاص طور پہ، وہ جب انٹرویو کرتے ہیں تو اس وقت اس کی پروفائلنگ کی جاتی ہے پیسنجر کی، اور اس پروفائلنگ میں اگر وہ اس معیار پہ پورا نہیں اتر رہا کہ یہ شخص کو بونافائڈ ٹریولر ہے یا واقعی عمرے کے لیے جا رہا ہے اور افورڈ بھی کر سکتا ہے، اس کا بیک گراؤنڈ، اس کی تعلیم، اس کا روزگار، اس کی فیملی، یہ سب چیزیں اگر اس کے ساتھ جو ہے وہ نہیں فٹ ان ہو رہی اس کے پروفائل، ایک جینون پروفائل کے ساتھ، تو پھر اس کو ڈپورٹ کیا جاتا ہے، اس کو نہیں جانے دیا جاتا. اچھا ثاقب صاحب، حوالہ ہنڈی اور ہیومن ٹریفکنگ، اس کے ساتھ جعلی ادویات اور وائٹ کالر کرائم جو ہے، جیسے وائٹ کالر کرائم میں اگر میں اگزامپل ایک چھوٹی سی دوں، فیسکو کی بجلی چوری، جی اس پہ تھوڑا عرض کیجئے گا کہ کس طرح سے سوچ رہے، کیونکہ ایک بہت لمبا ایریا ہے ہمارے پاس فیصل آباد زون، چھوٹا نہیں ہے. بالکل جی. دیکھیے بجلی چوری تو جو ہے کافی بڑا کرائم ہے، کامن ہے ہمارے کئی شہروں میں، اور اس پہ پولیس بھی ایکشن لے سکتی ہے. ایف آئی اے کا جو اسپیشلائزڈ مینڈیٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو سرکاری اہلکار ملوث ہیں اس کام کے اندر، ان کے خلاف ایکشن لیا جائے، اور ان کے خلاف ہم ایکشن لے رہے ہیں اور انشاءاللہ آئندہ بھی لیں گے. ویسے بھی بجلی چوری کے ہم کیسز کریں گے، لیکن چونکہ بجلی چوری کے خلاف تو پولیس بھی ایف آئی آر کر سکتی ہے، لیکن اصل ہم نے جڑ تک پہنچنا ہے کہ جو لوگ اس کو مینیج کرتے ہیں، جو کہ فیسکو کے یا کسی الیکٹرک کمپنی کے جو ہے امپلائیز ہیں، پبلک سرونٹس ہیں، اور ان کی کنائیونس کے ساتھ یہ کام ہو رہا ہے، تو ان کے خلاف اصل میں ایکشن لینا یہ ہمارا ریئل مینڈیٹ ہے. ممنوع ادویات اور جعلی ادویات مینوفیکچرنگ جو ہے بڑے پیمانے پر ہو بھی رہی ہے، ایف آئی اے نے بہت سارے ریڈز بھی کیے ہیں جی. تو مزید اس پہ کس طرح سے مزید اس پہ جی ٹاسک دیا گیا ہے. ابھی مجھے کچھ ہی دن ہوئے ہیں یہاں آئے، اور پہلے انیشلی جو میں نے ٹاسک دیے ہیں ان میں پی اوز کی گرفتاریاں ہیں، خاص طور پہ ہیومن اسمگلرس کی گرفتاریاں ہیں. اسی طرح یہ جو الیکٹرک کمپنی کے امپلائیز ہیں ان کے خلاف ایکشن لینا ہے، اور اسی طرح جعلی ادویات کے حوالے سے بھی ان کو ٹاسک دیا گیا ہے تمام سرکلز کو، کہ نہ صرف یہ کہ یہ ان میڈیکل سٹورز کو چیک کریں جہاں یہ ریٹیل کا کام ہو رہا ہے، بلکہ اس سورس تک پہنچے، ان فیکٹریز تک، ان مینوفیکچررز تک جو جعلی ادویات بنا کر اس مارکیٹ میں فروخت کر رہے ہیں اور انسانوں کی جانوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں. ثاقب صاحب، ابھی آپ نے چارج ریزیوم کیا ہے، سوال آپ سے بنتا نہیں ہے، لیکن پھر بھی پوچھنا چاہوں گا کہ ایف آئی اے کتنے لوگوں کو سزائیں دلوا چکا ہے اب تک، کوئی فگرز؟ جی ان 4 مہینوں میں 47 لوگوں کو ایف آئی اے نے سزائیں دلوائی ہیں باقاعدہ عدالتوں سے. کن کن کرائمز کے یہ موسٹلی؟ موسٹلی اس میں ہیومن ٹریفکنگ کے ہیں، اس میں کمرشل بینکنگ کرائم بھی شامل ہے، حوالہ ہنڈی بھی شامل ہے، اور ہمارا جو کارپوریٹ کرائم ہے یہ بھی شامل ہے. لاسٹ پہ ایک آخری کویشچن میرا، کہ اور منی لانڈرنگ کے بھی کرائم شامل ہیں. لاسٹ کویشچن سر یہ ہے کہ ہمارے جو اسٹوڈنٹ ہے، یوتھ اسپیشل جو آج کی جنریشن ہے، فارن کنٹری جو ہے ایک بڑا خواب ہے. جی. کنسلٹنسیز ہیں، پھر دھوکہ دہی ہے، اور بہت سارے معاملات ہیں. ایک تو یوتھ کو میسیج آپ کی طرف سے ایز اے ڈائریکٹر، اور کاؤنٹر ہم کیسے کر رہے ہیں اس کو؟ یوتھ کو میرا میسیج یہی ہے کہ اپنے ملک جیسا کوئی ملک نہیں ہے، بہترین ایسے، اور جو ہم پاکستان میں رہ کے کر سکتے ہیں وہ شاید کہیں اور رہ کے نہیں کر سکتے. ہمیں پاکستان کو ہی یورپ اور امریکہ بنانے کی کوشش کرنی چاہیے. ہمیں پاکستان میں رہتے ہوئے محنت کرنی چاہیے، ایجوکیشن حاصل کرنی چاہیے، اور اپنے ملک کو بلڈ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، تاکہ لوگ دوسرے ملکوں سے یہاں آ کے کام کرنے کو پریفر کریں بجائے اس کے کہ ہم یہاں سے باہر جائیں. لیکن یہ کہنے کے بعد یہ بھی میں اضافہ کرتا چلوں کہ باہر کے ملکوں میں جا کر پڑھنا یا کام کرنا کوئی جرم نہیں ہے. بہت سے لوگ ہیں جو پڑھنے جاتے ہیں، بہت سے لوگ ہیں جو جائز طریقے سے، لیگل طریقے سے، کوالیفیکیشن اور سکلز کی بیسس پر وہ باہر جاتے ہیں اور کام کرتے ہیں، اور اس سے پاکستان کو زر مبادلہ بھی حاصل ہوتا ہے. تو اس میں بالکل کوئی حرج نہیں، لیکن لیگل چینلز کے ذریعے. اگر آپ کے پاس کوالیفیکیشن نہیں ہے، اگر آپ کے پاس سکلز نہیں ہیں، اور کوئی آپ کو سبز باغ دکھا رہا ہے کہ وہ آپ کو کسی ڈیولپڈ ملک کے اندر بہت اچھی کوئی نوکری دلا دے گا، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے، فراڈ کر رہا ہے. اس فراڈ سے بچنے کی ضرورت ہے. اگر آپ باہر جا کے پڑھنا چاہتے ہیں تو ظاہر ہے اس کے لیے پہلے بیسک کوالیفیکیشنز آپ کے پاس ہونی چاہیے، اور آپ یونیورسٹیز سے ڈائریکٹلی بھی رابطہ کر سکتے ہیں بجائے اس کے کہ آپ کسی چینل کے ذریعے جائیں. لیکن بہت سے کنسلٹنٹس ہیں جو آپ کو ہیلپ بھی کرتے ہیں، نون کنسلٹنٹس ہیں،
ان کے ذریعے آپ کو بالکل جانا چاہیے، لیکن پہلے ریسرچ کر کے اور تسلی کر کے کہ آپ کے ساتھ کوئی فراڈ تو نہیں کر رہا۔ اسی طرح جو کام کرنے کے لیے باہر جانا چاہتے ہیں ان کے لیے مشورہ یہ ہے کہ باہر جن سکلز کی ضرورت ہے، خاص طور پہ ان دنوں ڈیولپڈ کنٹریز کے اندر کارپینٹری ہے، الیکٹریشین کی سکل ہے، پلمبنگ ہے، یہ پیرامیڈیکل سٹاف ہے، یہ ان سکلز کی کافی وہاں ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ نیچرلی ہمارے ڈاکٹرز، انجینئرز بھی جاتے ہیں، ٹیچرز بھی ہائر لیول پہ جاتے ہیں، لیکن پہلے وہ سکلز ایکوائر کریں اور پھر پاکستان کے اسٹیٹ اسپانسرڈ ادارے ہیں، بورڈ آف امیگریشن ہے ہمارا، اوورسیز پاکستانیز فاؤنڈیشن ہے، اس کے علاوہ انٹرنیشنل آرگنائزیشن فار مائگریشن IOM جو ہے، ان کے بھی کنسلٹنسی سینٹرز کھلے ہوئے ہیں جہاں وہ لوگوں کو گائیڈ کرتے ہیں کہ جو جائز طریقے سے پاکستان سے باہر جا کے ثاقب صاحب ویری لاسٹلی سوشل میڈیا کتنا امپیکٹ دے رہا ہے اس جو گفتگو ہم کر رہے ہیں؟ جی بالکل، سوشل میڈیا کا بہت زیادہ امپیکٹ ہے اس پر، کیونکہ ہماری جو یوتھ ہے، جین زی خاص طور پہ، یہ تو ٹی وی سے زیادہ سوشل میڈیا دیکھ رہے ہیں، اور جب وہ کچھ ایسی ویڈیوز دیکھتے ہیں کہ جس میں ان کو یہ امپریشن دیا جاتا ہے کہ وہاں باہر جائیں گی اور بڑا لگژری لائف سٹائل ان کو مل جائے گا، جاتے ہی ان کے پاس فراری آ جائے گی اور کوٹھیاں بن جائیں گی، تو ایسا کچھ نہیں ہے۔ یہ خاص طور پہ جو اللیگل طریقے سے پاکستان سے باہر جاتے ہیں لوگ، ان کے لیے اب دنیا بہت مشکل ہو گئی ہے، باہر کی دنیا بھی، اور بہت اسٹرکٹ ریگولیشنز آ گئے ہیں، وہاں ان کو کام نہیں ملتا، بہت عرصہ اللیگلی جو ہے وہ خوار ہوتے رہتے ہیں۔ کئی لوگ اس پروسیس کے اندر جو ڈنکی لگا کے جانے کی کوشش کرتے ہیں وہ معذور بھی ہو جاتے ہیں، مارے بھی جاتے ہیں۔ یہ بڑا خطرناک طریقہ ہے، اور یہ اصل پکچر اس کی شاید نہیں دکھائی جاتی۔ تو وہ جو روزی پکچر جو ہے آپ کو دکھائی جا رہی ہے وہ اتنی ٹرو نہیں ہے۔ سر سوشل میڈیا کا ایک پازیٹیو جو استعمال ہے وہ FIA کی جانب سے بھی ہمیں دیکھنے میں نظر آتا ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر پوسٹ کارڈز آ رہے ہوتے ہیں، نیوز کارڈز آ رہے ہوتے ہیں کہ عوام کو تنبیہ بھی کی جا رہی ہوتی ہے، کیمپینز چلائی جا رہی ہیں۔ تو یہاں پہ فیصل آباد کے لیے کیا پلان ہے آپ کا؟ جی بالکل، ہم اس کی ایک اویئرنیس کیمپین پلان کر رہے ہیں۔ ہم یہ چاہیں گے کہ یونیورسٹیوں میں، کالجوں میں، اسکولز میں جا کے ہم بچوں سے، اسٹوڈنٹس سے بات بھی کریں، ان کو ڈائریکٹلی ان کے ساتھ انٹریکٹ کریں، ان سے گفتگو کریں، ان کو سمجھائیں کہ صحیح اور غلط کی کیسے تمیز کرنی چاہیے، اور کیسے جو ہے اگر آپ وہ قانونی طریقے سے پاکستان سے باہر جا کے پڑھنا یا کام کرنا چاہتے ہیں تو وہ کیسے کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ پبلک اویئرنیس کیمپین، سوشل میڈیا پہ بھی ہم کیمپینز جو ہیں FIA چلا رہی ہے، اور فیصل آباد زون میں ہم انشاءاللہ مزید کیمپینز سوشل میڈیا میں رن کریں گے، جس سے عام لوگوں کو اویئرنیس پیدا ہو کہ کیسے وہ ایک فراڈ اور ایک جینون شخص کے اندر وہ کر سکتے ہیں، فرق کر سکتے ہیں۔ جی جی ناظرین، زونل ڈائریکٹر FIA ثاقب سلطان صاحب میرے ساتھ موجود تھے، اور ان کی گفتگو آپ نے سنی۔ ویژن بڑا کلیئر ہے، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ کسی قسم کی جو اختیارات سے تجاوز کرے گا کوئی آفیسر اگر، تو اس کو اکاؤنٹیبل وہ ہوگا اور اس کو فیس کرنے پڑیں گے کانسیکوینسز۔ اس کے علاوہ اسپیشلی اسٹوڈنٹس کو ڈائریکٹر صاحب کی جانب سے یہ میسیج ہے کہ کسی بھی پونزی اسکیم میں پھنسنے سے پہلے باقاعدہ ڈگ آؤٹ کریں، اور اگر ملک سے باہر جانا ضروری ہے تو باقاعدہ آپ انویسٹیگیٹ کریں، چیزوں کو دیکھیں، انالائز کر کے دین جو ہے فارن کنٹری کے لیے اپلائی کریں۔ اگر کسی قسم کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو FIA کے دروازے جو ہیں اسٹوڈنٹس کے لیے کھلے ہیں، شہریوں کے لیے کھلے ہیں۔ FIA کے حکام جو ہیں وہ آپ کو گائیڈ کرنے کے لیے اور آپ کی مدد کے لیے ہمہ وقت یہاں پر موجود ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔